बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए इब्ने आदम, एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है। अगर तूने फर्मा बरदारी की उसकी जो मेरी चाहत है तो तुझे वो भी दूंगा जो तेरी चाहत है, और अगर तूने नाफरमानी की उसकी जो मेरी चाहत है तो थका दूंगा तुझे उसमें जो तेरी चाहत है। बस होगा तो वही जो मेरी चाहत है, जो मेरी चाहत है। जी जनाब, हिस्ट्री टूर विद बुशरा में वेलकम करते हैं, और आज हम आपको सुनाएंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदमी सानी भी कहा जाता है, और ये क्यों कहा जाता है ये सुनने के लिए आपको इस पूरी वीडियो को देखना पड़ेगा। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपकी इस बहन, इस बेटी को आगे बढ़ने का मौका मिले। जी जनाब, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तकरीबन 950 साल जिंदा रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तकरीबन 1000 साल बाद इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद की नस्लें बहुत नेक थी, अल्लाह ताला की फर्माबरदार थीं और बुतों से दूर रहती थी, गुमराही से बची हुई थी। लेकिन उसके बाद लोग आहिस्ता आहिस्ता बुतों की पूजा करने लगे। पहले लोगों ने उन लोगों की निशानियों को, अजीम लोगों को याद रखने के लिए बुत बनाए। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन बुतों की पूजा शुरू हो गई और ये कहानी आगे चलती गई। यह इस हद तक पहुंच गई कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के आने तक लोग बुरी तरह गुमराही में फंस चुके थे। लोग बुतों की पूजा करते थे और उसको अपना खुदा मानते थे। जब गुमराही आम हो गई और नेज़े पे पहुंच गई तो अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा। आपने लोगों को ईमान की तबलीग दी। चंद एक लोगों के अलावा कोई भी आपकी बात पे ना आया, और बहुत साल आप मेहनत करते रहे। लोगों को पर्सनल और लोगों को उनकी कम्युनिटीज़ में जाके खुलेआम भी इबादत की दावत देते रहे, एक अल्लाह की इबादत पे उकसाते रहे। लेकिन लोग जो थे वो बिल्कुल भी आपकी बातों पे ना आते और आपका मजाक उड़ाते। खैर, आपने अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह मेरे रब, तो किसी मुनकर को ज़मीन पे ना छोड़, मोमिन मर्द और औरत को बख्श दे। अल्लाह ताला ने आपको आपकी दुआ कबूल की और आपको एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया और जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आपकी मदद के लिए भेजा। चूँकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पहाड़ पे रहते थे, वहाँ पे दरख्त वगैरह नहीं थे, तो अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि दरख्त उगाएं। आपने दरख्त उगाए, उसके बाद फिर वो काट के जब वो उग गए, उनको काट के आपने कश्ती बनाने का आगाज़ किया। कहा जाता है कि तकरीबन 100 साल में आपने वो कश्ती मुकम्मल की। ये कश्ती बहुत बड़ी थी। इसकी लंबाई 300 गज़, ऊंचाई 30 गज़, चौड़ाई 50 गज़ और लंबाई तकरीबन 1 किलोमीटर से ज़्यादा थी, और इसकी गहराई 30 हाथ थी। ये ऊपर से खुली हुई नहीं थी, ये ऊपर से भी इसी तरह बंद थी जिस तरह के नीचे से बंद थे, और ये इस वजह से था ताकि ऊपर से तूफ़ान, बारिश उन लोगों को नुकसान ना पहुंचाए। इसके बाद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि मोमिन मर्द और औरत में से जो तुम्हारे फर्माबरदार हैं, जो अल्लाह के फर्माबरदार हैं, उन सब को और उसके अलावा हर जानदार में से एक एक जोड़ा कश्ती में सवार करो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने आपके हुक्म की तामील की, उन्होंने ऐसा ही किया। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने कश्ती में सवार होने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं पहाड़ की चोटी पे पनाह लेने के लिए चला जाऊंगा। अभी आपके और आपके बेटे के दरमियान बहस जारी थी कि एक लहर आई और उस लहर ने आकर आपके बेटे को अपने आगोश में ले लिया, और जब आपने अपने बेटे को अपने सामने मरते हुए देखा, दरिया की लहरों में डूबते हुए देखा, तो आपकी आंखों में आंसू आ गए। आपने अल्लाह से कहा कि अल्लाह, तू हाकिमों से बड़ा हाकिम है,
تم نے عہد کیا تھا کہ میرے بیٹے کو، میرے خاندان میں سے کسی کو نقصان نہیں پہنچاؤ گے، تو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو آگے سے اللہ نے فرمایا کہ وہ کافر تھا، کفر نسب کو ختم کر دیتا ہے، وہ تمہارے خاندان سے نہیں تھا۔ آپ ہرگز وہ چیز نہ مانگیں جس کا آپ کو علم نہیں ہے۔ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور فرمایا، بے شک میرے مولا، میرے اللہ، آپ ہی بہتر جانتے ہیں۔ سخت طوفانی ماحول میں 6 مہینے تک آپ اور آپ کے ساتھی کشتی میں رہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب پانی سے نکل جاؤ۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اب پانی سے نکلے اور کشتی پہاڑ پہ جا کے ٹھہر گئی۔ نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے تھے، اور آپ کی قوم اور ہر جاندار جو کشتی میں سوار تھا وہ محفوظ ہو گیا۔ وہ لوگ غرق ہو گئے جو آپ کا مذاق اڑاتے تھے، جو آپ کی تذلیل کرتے تھے، جو آپ کو دکھ پہنچاتے تھے، وہ سب سمندر کی موسلا دھار لہروں کا شکار ہو گئے۔ آپ اور آپ کی قوم محفوظ ہو گئے۔ اس کے علاوہ ہر وہ جاندار محفوظ ہو گیا، ہر وہ جانور محفوظ ہو گیا جو کہ آپ کے ساتھ سوار تھا۔ آگے انسانوں کی نسلیں اور جانوروں کی نسلیں انہی میں سے ہیں۔ آپ نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے تھے، ایک کا نام سام، ایک کا نام حام اور ایک کا نام جافت تھا۔ سام کی رنگت گندمی تھی۔ عرب ممالک جیسے سوریہ، فلسطین، اسرائیل کے لوگ سام کی اولاد ہیں۔ حام کی اولاد کالی تھی۔ افریقہ، انڈیا، سوڈان، ایجپٹ، آسٹریلیا کے لوگ حام کی اولاد ہیں۔ جافت کی اولاد چائنا، جاپان، کوریا، یورپ کے لوگ ان کی اولاد ہیں، اور یہ گورے تھے۔ چوتھا بیٹا کینان تھا، اور اس سے کوئی اولاد نہیں، کیونکہ اس نے نافرمانی کی تھی، اس وجہ سے وہ ڈوب گیا، ہمیشہ کے لیے غرق ہو گیا۔ طوفان کے بعد تقریباً نوح علیہ السلام 350 سال زندہ رہے، اور آپ نے لوگوں کو تبلیغ دی۔ وہ تمام لوگ مومن تھے، اور ان مومنوں سے آگے کی زندگی شروع ہو گئی۔ اور آپ کی کشتی کے نشان آج بھی ترکی میں موجود ہیں، اور آج بھی سائنسدانوں نے اس کو دریافت کر لیا ہے۔ لوگ تصویروں کو جھٹلا سکتے ہیں، کہانیوں کو جھٹلا سکتے ہیں، لیکن لوگ حقیقت کو، اس چیز کو کبھی نہیں جھٹلا سکتے جو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ آپ کی قوم نے اپنی گمراہی کا انجام دیکھ لیا، وہ نیست و نابود ہو گئے، وہ ہمیشہ کے لیے غرق ہو گئے، اور ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن گئے۔ اس کہانی میں ہمارے لیے بہت کچھ سیکھنے کو ہے، اگر کوئی سیکھنا چاہے۔ روس میں آج بھی وہ کشتی موجود ہے، اور اس کشتی کے شواہد ملتے ہیں۔ یہ کہانیاں، یہ واقعات آپ کو اس لیے سنائے جاتے ہیں تاکہ آپ کا، ہمارا ایمان زندہ ہو، اور انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیوز، مزید اچھی سٹوریز اور مزید اچھی باتیں لے کر آپ کے سامنے آپ کی بہن حاضر ہوگی، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کی سپورٹ رہے گی تو ہم اس قافلے کو، اس منزل کو آگے لے کے چلتے رہیں گے، تاکہ ہم اپنی منزل کی طرف گامزن ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، اگر تو نے نافرمانی کی اس کی جو میری چاہت ہے، تو تھکا دوں گا تجھے اس میں جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے فرما برداری کی اس کی جو میری چاہت ہے، تو تجھے وہ بھی دوں گا جو تیری چاہت ہے، جو تیری چاہت ہے۔ بے شک نوح علیہ السلام کی سٹوری اس چیز کا پورا ثبوت ہے کہ اللہ کی چاہت ہی اصل چاہت ہے، اس کے علاوہ باقی سب بیکار ہے۔ آپ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو شیئر کریں اور اسے آگے پہنچائیں۔ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بھی ہے، اور یہ آپ کے لیے اس بہن کی ریکویسٹ بھی ہے، تاکہ ہمارا اسلام، ہمارا ایمان اور ہمارا دین آگے سے آگے پھیلے، لوگ ہمارے دین کو جانیں، پہچانیں، اور ان کو معلوم ہو کہ اس دین میں کیا کچھ ہے جو سیکھنا ہے، جو سکھانا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ اپنے دین کو آگے پہنچاؤ جہاں تک پہنچا سکتے ہو۔